पुलिस एहलकार ही एक शहरी को अगवा करे, उससे स्टाम्प पर दस्तखत करवाए और फिर जो है उसको ब्लैकमेल करके उसे पैसे बटोरे। कानून इतना ताकतवर है कि अगर कोई मुतल्लका कानून नाफिज करने वाला अफसर भी उसको खिलाफ वर्जी करेगा तो वो उसी की गिरफ्त में आ जाए। इससे पहले भी पुलिस एहलकारों को सजा हो चुकी है, अमनशाद के भी मुकदमा दर्ज हो चुके हैं, लेकिन दोबारा बहाल होकर जो है वो सर्विस ज्वाइन कर लेते हैं। पब्लिक डिजिटल के साथ मैं हूँ बिलाल शफीक। समझा जाता है कि पुलिस जो है वो शहरियों की रखवाली है। कभी भी किसी शहरी को अगर कोई मसला आए तो सबसे पहले पुलिस के पास जाता है। पुलिस जो है इस टोटल मामले के अंदर अगर कभी भी किसी शहरी के साथ कोई मसला आए तो एज आ हीरो का किरदार अदा करती है। लेकिन कैसा ये मुमकिन है कि अगर कोई पुलिस एहलकार ही एक शहरी को अगवा करे, उससे स्टाम्प पर दस्तखत करवाए और फिर जो है उसको ब्लैकमेल करके उसे पैसे बटोरे। ऐसे ही एक वाकया गुजरांवाला के अंदर पेश आया है। थाना सब्जी मंडी के अंदर एसएचओ सब्जी मंडी जो डायरेक्टली तौर पर जो है इस टोटल मामले के अंदर मुलव्वस पाए गए हैं, लेकिन पुलिस ने भी जो है सख्त कार्रवाई की है। सीपीओ गुजरांवाला के जब सारा मामला उनके नोटिस के अंदर आया तो एसएसपी ऑपरेशन को जो है ये इंक्वायरी जो है ट्रांसफ़र की गई। इंक्वायरी के अंदर जो है एसएचओ सब्जी मंडी जो है वो गिल्टी पाए गए। खाली एसएचओ सब्जी मंडी नहीं बल्कि ये प्रॉपर एक गैंग बन चुका था। एसएचओ सब्जी मंडी 7 जो है एक सब इंस्पेक्टर 7 एएसआई यानी कि तफ्तीशी अफसरान 2 जो है 7 गिल्टी पाए गए। इनको जो है सज़ा दी गई है। क्या सज़ा दी गई है, क्यों सज़ा दी गई है, कैसे ये कानून की गिरफ्त के अंदर आए, आला अफसरान तक कैसे बात पहुँची, इस वक्त जो है एसएसपी ऑपरेशन जो है वो हमारे साथ गुजरांवाला के मौजूद हैं। इनसे जानते हैं। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम सर। बताइएगा कि सबसे पहले आखिर कानून के अंदर सिस्टम के अंदर ऐसी कौन सी कमज़ोरी है जिसका सहारा लेते हुए एक एसएचओ रैंक का बंदा जो शहरियों को जो है वो ब्लैकमेल करे, उनसे स्टाम्प पेपर जो पे है जो वो दस्तखत करवाए। बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूल ऑफ लॉ का एक कॉन्सेप्ट है जिसका मतलब है कि कोई भी कानून से बालातर नहीं है। और जो आपने सवाल किया है उसका जवाब ये है कि कानून इतना ताकतवर है कि वो अगर कोई मुतल्लका कानून नाफिज करने वाला अफसर भी उसको खिलाफ वर्जी करेगा तो वो उसी की गिरफ्त में आ जाएगा। तो कानून कमज़ोर नहीं, कानून ताकतवर है। तो जहाँ तक इस सारे वाक़े की बात है, ये बड़ा ही बदकिस्मत है कि हमारे माशरे में भी और हमारे महकमे में भी ऐसे अनासर, ऐसे अशख़ास, ऐसी काली भेड़ें मौजूद होती हैं कि जिनका काम लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करना है, वो उस तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने की बजाय वो बदकिस्मती से लुटेरे बन जाते हैं, वो बदकिस्मती से मुजरिम बन जाते हैं। तो कानून जो है वो मुजरिम के ख़िलाफ़ काम करता है, उसके मुजरिम को गिरफ्त में लाने के लिए हरकत में आता है, चाहे वो कोई आम शहरी हो या चाहे वो पुलिस की यूनिफ़ॉर्म में शामिल मुजरिम हो। सर, इस मामले के अंदर आप इंक्वायरी ऑफिसर हैं। बताइए कि आखिर ये टोटल मामला क्या था? कौन से स्टाम्प पेपर पर दस्तखत करवाए गए, किस तरह शहरी को जो है इन्होंने अगवा किया, क्यों ये कानून की गिरफ्त में एक एसएचओ जो है अपनी हवालात में बंद हुआ, इसके मुतालिक ज़रा बताइए। जी, ये एक गलत तरीके से एक झूठा मुकदमा दर्ज किया गया अगवा का। और उस अगवा के झूठे मुकदमे में एक मुल्ज़िम को नामज़द किया गया जिससे मुबैना तौर पर किसी प्रॉपर्टी की डीलिंग के हवाले से कोई चीज़ें सेटल करनी थी। तो वो जब जिस मुल्ज़िम को गलत तरीके से नामज़द किया गया, वो किसी तरीके से उसकी दरख्वास्त आ जाती है सीपीओ गुजरांवाला के ऑफ़िस में, और उस पे जब सुना जाता है तो पता चलता है प्रिलिमिनरी इंक्वायरी में कि ये शायद मुल्ज़िम गलत तरीके से नामज़द हुआ है और इसका अगवा में कोई किरदार नहीं है, या ये अगवा का मुकदमा ही झूठा है। अमूमी तौर पे चूँकि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, सीएम पंजाब और आईजी पंजाब साहब की डायरेक्शंस के बाद से फ्री रजिस्ट्रेशन ऑफ एफआईआर है, तो कोई भी ऐसी अगवा का या सीरियस जो इंसिडेंट होता है तो उसमें एफआईआर फ़ौरन इंदराज हो जाती है। लेकिन एफआईआर के इंदराज होने में और उसके बाद मेरिट पे तफ्तीश होने में 2 डिफरेंट अवामिल हैं, और इनको हम मेक श्योर करते हैं कि तफ्तीश में मेरिट पे हो। तो जिस वक़्त तफ्तीश के अमल में ये बात सामने आई कि ये शायद गलत नामज़द हुआ है और फिर इसकी मुकम्मल तहकीकात करवाई, तो पता चला कि ये ना सिर्फ़ इस तरह का कोई वक़ूआ ही नहीं हुआ, एक झूठा वक़ूआ बनाया और उस झूठे वक़ूए की एफआईआर दी। उसमें एक आदमी को जिससे प्रॉपर्टी का स्टोर्स मुबैना तौर पर सेटल करना था, उसको नामज़द करके और उसको गिरफ़्तार करके उससे खाली स्टाम्प पेपर्स पे दस्तखत करवाए गए। जिस वक़्त ये मुकम्मल
چیزیں سامنے آئیں اور انڈیپینڈنٹ انکوائری کی گئی تو پھر یہ پتہ چلا کہ واقعی ایسا ہوا ہے، اور وہ نہ صرف وہ جو خالی اسٹامپ پیپر پہ دستخط کروائے گئے تھے وہ برآمد ہوا، اور باقی دیگر چیزیں بھی تفتیش میں ساری سامنے آ رہی ہیں۔ تو اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ جس پولیس آفیسر نے اور جس پرائیویٹ شخص نے مل کے یہ اغوا کیا، اور اغوا کرنے کے بعد جو اس میں جس جرم کا مرتکب ہوئے، ان ساری دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا، اور ان مقدمات میں ان مجرمان کو، وہ پولیس افسر ہو یا وہ کوئی عام شہری ہو، جس نے جرم کیا ہے وہ مجرم ہے، اس کو پابند سلاسل کیا گیا اور جیل میں بھیجا گیا، اور ان کے خلاف باقاعدہ تحقیقات شروع سر ہو اس سے چکی ہیں۔ پہلے بھی کئی پولیس اہلکاروں کو سزا ہو چکی ہے، منشیات کے بھی مقدمہ درج ہو چکے ہیں، لیکن دوبارہ بحال ہو کر جو ہے وہ سروس جوائن کر لیتے ہیں۔ کوئی پراپر کوئی ایسا سسٹم میکانزم موجود نہیں ہے جسے ان کو جو ہے پراپر ایک گرفت کے اندر لایا جائے؟ کیا سمجھ رہے ہیں کہ ایسے جو پولیس اہلکار ہے دوبارہ آ جاتے ہیں، ان کو پولیس سروسز کے اندر نوکری کرنے کا حق حاصل ہے؟ جی، یہ بحالی کا عمل جو ہے یہ ایک لمبا پروسیس ہے۔ جس طرح سے کوئی مقدمہ درج ہوتا ہے تو ایک پہلی عدالت فیصلہ کرتی ہے، پھر اس کے بعد ہائی کورٹ اس کا اپیل لیتی ہے، پھر سپریم کورٹ ہے، اسی طرح سے پھر آگے کچھ ایسی سزائیں ہیں جن کا صدر پاکستان کو، جو ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہے، ان کو اختیارات ہے اس کی پارڈن کا یا اپیل سننے کا۔ تو اسی طرح سے مختلف جگہوں پہ اگر کسی کے ساتھ کوئی محکمانہ سزا ملتی ہے تو اس کی اپیل کے لیے سروس ٹریبیونل ہے، وہ اس کا انڈیپینڈنٹ ادارہ، وہ اپنا کام کرتا ہے، اس کا ایک اپنا مینڈیٹ ہے، وہ اپنے قانونی تقاضے کو پورے کرتا ہے۔ تو جہاں تک بحالی کا تعلق ہے یا جاب میں آنا ہے، تو ہمارا جو انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی اور جو پولیس کی ایڈمنسٹریشن ہے وہ اس چیز کو میک شور کرتے ہیں کہ کسی ایسی پوزیشن پہ، ایسی پوسٹ پہ دوبارہ اس شخص کو نہ لگائیں جہاں پہ اس نے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا اور لوگوں کے لیے باعث زحمت بنا یا اس کرمنل ایکٹیویٹی میں۔ تو اور یہ چیز بارہا ہم اپنے ماتحتان کو اور جتنے بھی افسران ہیں ان کو سیمینارز میں بھی ادروائز بھی بتاتے ہیں کہ یہ چیز ان کے جو ان کا کیریئر ہے، یا جو ان کا جو نوکری ہے یا جو ان کی ملازمت ہے، یہ اس کے لیے خوشائند بات نہیں ہے، یہ اس سے ان کو ان کے نوکری کو، کیریئر کو نقصان پہنچتا ہے۔ سر یہ جو 3 اہلکار ابھی قانون کی گرفت میں ہیں، جن میں ایس ایچ او بھی ہیں، 2 تفتیشی افسران ہیں، ان کے خلاف کون سی دفعات کے تحت جو ہے وہ کارروائی کی گئی؟ جی، ان کے خلاف اغوا کا، حفظ بجا میں رکھنے کا، ناجائز اختیارات کے استعمال کرنے کا اور دیگر دفعات شامل کی گئی ہیں۔ ہاں ٹھیک ہو گیا۔ ایس ایس پی آپریشن گوجرانوالہ ہمارے ساتھ موجود تھے، انہوں نے بتایا کہ کوئی بھی جو ہے قانون سے بالا تر نہیں ہے، قانون جو ہے وہ طاقتور ہے۔ معاملہ یہ ٹوٹل ایسے تھا کہ جب سی پی او گوجرانوالہ رانا یا سلیم صاحب کے پاس اس ٹوٹل معاملہ ان کے نوٹس کے اندر آیا، ایک انکوائری مکمل کی گئی۔ انکوائری کے بعد جو ہے تینوں اہلکار جو ہے جب گلٹی پائے گئے تو ان کو جو ہے سخت سزائیں دی گئی ہیں۔ ساتھ ساتھ ایس ایس پی آپریشن اور گوجرانوالہ پولیس کا کہنا ہے اگر کسی کے ساتھ بھی اگر تھانے کے اندر کوئی زیادتی ہو رہی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کو برداشت کیا جائے، بلکہ اعلیٰ فورم موجود ہیں، آفیسز موجود ہیں، یہاں پر آ کر درخواست دی جائے، پراپر انویسٹیگیشن کرائی جائے۔ انویسٹیگیشن کے بعد اگر کسی شہری کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو یقیناً اس کو بھی انصاف ملے گا۔ پبلک ڈیجیٹل سے بلال شفیق کو دیجیے اجازت، ایسی مزید خبروں کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر رہیں گے۔ جی